अल्लाह आपको ले जाए, आप इंशाल्लाह मेरी तायीद करेंगे। पर क्या आज भी, मैंने कल रेडियो खोला है उसमें यही आवाज आ रही थी जो मैं आपको सुना रहा हूं। सुभान अल्लाह। ईमान वालों तो बच्चों, परवरदिगार आलम फरमा रहे हैं, ओ दूर से आने वाला मेरा बूढ़ा बंदा अपने कदमों को रोक ले। अल्लाह मैंने रोक लिया है, नौजवान तू भी रुक जा। अल्लाह मैं भी रुक गया हूँ, फरमाया जो पाप है वो भी रुक जाए और जो बेटा साथ आया है वो भी रुक जाए। या अल्लाह हम सारे रुक गए हैं, फरमाया अरबियो तुम भी रुक जाओ, अजमियो तुम भी रुक जाओ, पहले मेरे मुतालिक बताओ ना तुम्हारा क्या ख्याल है। हर बंदे की जुबान पे यही जुमला है, लब्बई का अल्लाहुम्मा लब्बई, मैं हाजिर हूं, मैं हाजिर हूं मेरा अल्लाह, मैं हाजिर हूं अल्लाह, मैं हाजिर हूं। और आगे ऐलान कर रहा है कि लब्बई का ला शरीक लका, परवरदिगार आलम फरमा रहे आगे कदम ना बढ़ा, पहले ये बता मेरे मुतालिक तेरा क्या ख्याल है। ओए नौजवान क्या ख्याल है, ओ मेरा बूढ़ा बंदा तेरा क्या ख्याल है। और ये बंदा ऐलान कर रहा है लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, मैं हाजिर हूँ मेरा अल्लाह, मैं हाजिर हूँ, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक। अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं है, तेरी साथ में तेरा कोई शरीक नहीं, तेरी सिफात में तेरा कोई शरीक नहीं। और मेरा अकीदा है इन्नल हमदा, ते सारी तारीफें भी, वन्ने हमता और दुनिया की सारी नेमतें भी। फरमाया अल्लाह का बल मुल्क है, ये बंदा कह रहा है मैं भी तेरा, मेरे आबाओ अजदाद भी तेरे, मैं भी तेरा, मेरी जमीनें भी तेरी, मैं भी तेरा, मेरा माल भी तेरा, मैं भी तेरा, मेरी औलाद भी तेरी, इन्नल हमदा सारी तारीफें भी तेरी, वन्नेमता दुनिया में जो कुछ तूने मुझे अता किया है, फरमाया ये भी तेरे, वल मुल्क दुनिया का बादशाह भी पहुंचा हुआ है, उसकी जुबान से भी अल्लाह कहवा रहा है, ओ नवाज शरीफ तू भी आया है मेरे बैतुल्लाह का तवाफ करने, पहले ये बता बादशाह तू है या मैं। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं क्या पूछ रहा हूं, ये निकाह मैंने करवाया है? नहीं। किसने करवाया है? अल्लाह के नबी फिर चुप। या रसूल अल्लाह बोले ना, किसने करवाया? फरमाया मेरे अल्लाह ने। अल्लाह के नबी ने फरमाया मेरे अल्लाह ने। या रसूल अल्लाह आयशा की तस्वीर मैंने भेजी थी? नहीं। कौन लाया? जिब्रील। किसने भेजा? मेरे अल्लाह ने। हजरत उमर फारूक, हजरत उमर फारूक, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु थोड़े से जज्बात में आए और कहा या रसूल अल्लाह मुझसे पूछने की क्या जरूरत है, मुस्तफा के लिए खुदा का इंतखाब गलत नहीं हो सकता। आप अच्छे हूं और आपकी बीवी अच्छी ना हो, यह नहीं हो सकता। वहां एक जुमला बोला, राय दी, अल्लाह को राय पसंद आई, कुरान के 18वें पारे की सूरह नूर की आयत बना दिया। इसी पे आज की बात खत्म करना चाहता हूं। उमर की बात, फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्खबीसातु लिल्खबीसीन। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह बोलने नहीं पैंती है तो मैं बोल कर देता हूं।
लिखा हुआ होगा, हमारी लेटर लगती है ना, लिखा होता है ईद मुबारक, ईद मुबारक। मैंने एक जगह देखा है, मैंने एक जगह देखा है, वहां लेटर लगी हुई ऊपर लिखा हुआ है 14 अगस्त मुबारक। ये पैगाम है ना, और जो सुभान अल्लाह कहेगा जन्नत में लाइट लगी होगी उस पर लिखा होगा तेरा कब्र में आना मुबारक, तेरे लिए रोशनी का इंतजाम कर दिया गया। फरमाया الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات سبحان الله والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات سبحان الله। یہ عمر کی بات اللہ نے فرمایا حضرت عمر نے کہا या रसूल अल्लाह पलीत पलीत वास्ते होंगे नहीं समझे यार कुछ बोले पलीत पलीत वास्ते होंगे ते पाक पाका वास्ते होंगे अल खबीसातु लिल खबीसीन खबीस औरतें खबीस मर्दों के लिए वल खबीसून लिल खबीसात और खबीस मर्द खबीस औरतों के लिए वत्तय्यबातु लित्तय्यबीन तय्यब औरतें तय्यब मर्दों के लिए वत्तय्यबून लित्तय्यबात सुभान अल्लाह और पाक मर्द तय्यब मर्द तय्यब औरतों के लिए ये जुमला कह के ना फरमाया उलाइका मुबर्रऊन मिम्मा यकूलून सुभान अल्लाह जिंदगी के सौदे हैं, जिंदगी रहे या ना रहे ये है वो लड़ाई जो कभी खत्म ना होने वाली, जिसमें कभी कोई सुलह कराने वाला सुलह ना करवा सके। कौन सी लड़ाई? हक और हक को बातिल की लड़ाई, सच और झूठ की लड़ाई, इस्लाम और कुफर की लड़ाई, मुवहिद और मुशरिक के दरमियान में लड़ी गई लड़ाई, और ये क्यामत तक जारी रहेगी, क्यामत तक जारी रहेगी। सिपा सालार बदलते रहेंगे, मैदान बदलते रहेंगे, लड़ाई कभी खत्म नहीं होगी। शैतानी फौजें भी रहेंगी, रहमानी फौजें भी रहेंगी, इनकी लड़ाई होती रहेगी। लेकिन तेरा मेरा रब कह रहा है कि मेरी मदद, मेरी नुसरत, मेरा साथ उन लोगों को होगा जो हक के साथ होगा। हमें हक वाला बनाए, आमीन। नहीं दिल करता, आमीन। इसमें तो गूंजा भी चाहिए था, आमीन। अल्लाह हमें हक वाला बनाए, आमीन। हक का साथ देने वाला बनाए, आमीन। हक के साथियों का साथ देने वाला बनाए, आमीन। हक का साथ निभाने वाला बनाए, आमीन। परवरदिगार आलम हक पे हमें मौत अता फरमाए, आमीन। और हक यही है कि जब हम दुनिया से जाएं हमारी जुबान पे जारी हो। बस मैं तायराना नजर से देख रहा हूं कौन कह रहा है और कौन नहीं कह रहा। जब हम दुनिया से जाएं हक का नारा लगाते हुए इस दुनिया से जाएं हमारी जुबान पे हो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह आमीन सुम्मा आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।
سبحان اللہ میری درخواست بھی نہیں کیا ڈٹے رہے ہو ہلنا نہیں اگر اگلے نے سبحان اللہ کیا اگے گی ہو سیدنا موسیٰ کریم اللہ علیہ السلام اللہ کے نبی اللہ کے کریم نبی اللہ کے بارگاہ میں سوال کر رہے ہیں کہ اللہ شان وچ سبحان اللہ عظمت وچ میرے مقابلے تے اس وقت کوئی بندہ نہ ہو سکے فرمایا کہ یا اللہ میں تیرے نال پھر مصافہ کرنا پیا کردا نظام کائنات کے اندر کوئی اور زندہ بھی ہے میری تقریر نہ خراب کرو جی پچھلے پاس شروع کرو اللہ اکبر درمیان چوں نہیں بھائی وہ پچھلے پاس شروع کرو جب انہیں آخری ساما پہ ہوئی ہے پھر تھوڑی پلیٹ پہلی سام پہ پہنچ بڑی قیمتی بات ہے ماشاءاللہ پتہ ہے سنانی ہے تو جبرانی پہ دی ہے پتہ ہے سن ایمان نال ہن تے دارلوم چو فارغ ہویا میں 29 سال ہو گئے تے 29 سال ہی ہو گئے میں تقریراں کر دیا میں منبر تے بیٹھ کے جے میں استاد اپنے شاگرد دے مٹھے نو پڑھ لیندا ہے اسا اپنے سامعین دے مٹھے نو پڑھ لیندا ہے میری جتھے تک نظر جاندی ہے میں ایک دفعہ پڑھ ضرور لیندا ہے کہ اے بندہ کیڑے پانی چ بیٹھا ہے اے کی سننا چاہندا ہے اے نو کی سنانا ہے سبحان اللہ لیکن تیری مرضی دا نہیں سنانا دل کردا ہے کہ روزیاں دا مہینہ ہے اج تیری مرضی دا نہ سناوا اوہی سناوا جڑا عرشاں والے خدا دا حکم ہے مدینے والے سونے مصطفیٰ دا حکم ہے سبحان اللہ اے سونے دی حدیث سنا رہے حضرت موسیٰ علیہ السلام فرما رہے اللہ میرے مقابلے کا بندہ تو اس وقت بھی سامنے کائنات میں کوئی نہیں ہوگا توجہ کیجئے گا لمبی حدیث ہے لیکن میں اپنے مطلب کی بات کر رہا ہوں تیرا میرا اللہ فرما رہا ہے ہاں میرا پیغمبر تیرے مقابلے کا کوئی بندہ نہیں لیکن آج کل کی بات نہیں سبحان اللہ کل نہیں کل گزری ہوئی نہیں آن والی کل آج کوئی نہیں لیکن کل کی بات نہیں کیوں فرمایا آن والی کل وچ مہمان تو دے سارے ہیں تو بڑے جلدی کیوں چاہیں پہلے سارے سبحان اللہ اچھا چلو تو سا اینا وال غور نہیں کرنا میرے وقت تو کرنی فرمایا کہ آن والے وقت میں میرا محبوب نبی آیا بڑا دل نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ اچھا چلو اگر جلدی جت بیٹھے ہو تو میں دعا کر لینا تو سا میں نو کھا کے بھی اللہ اکبر نہ جڑا کوئی روزہ کھول بیٹھا ہے انہوں کا کھاٹ بھی سبحان اللہ آج تو پکے تے لگتا ہے انشاءاللہ 7:19 تو پہلے کھا لیں سن 19 منٹ تو تبان ہے لیکن میرا دل کرتا ہے کہ ببھی اللہ دے قرآن کی آواز سبحان اللہ فرمایا کہ میرا محبوب نبی آئے میرے محبوب نبی دا روزہ دار امت اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ نہیں دسیا یہ نہیں فرمایا کہ میں ترازو عدل دے پلڑے وچ تینوں رکھ کے دوسرے پلڑے وچ اپنے محبوب کو رکھاں گا پھر اٹھا کے دکھاواں گا کہ میرے محبوب دی شان زیادہ ہے نہیں پروردگار عالم نے اپنے محبوب نبی بھی بچائے اپنے محبوب دے روزہ دار امت دی بات فرمائی کیوں میرا عقیدہ ہے سنو فرمایا اگر میں ترازو عدل دے ایک پلڑے وچ 124,000 پیغمبران نو رکھاں اور ایک پلڑے وچ میں اپنے محبوب دی زلف نو رکھاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا مطلب ہے ایک زلف فرمایا اگر میں لا یدِ قدرت نال اٹھاواں فرمایا قسم ہے مینو محمد دے رب ہون دی لیکن 24,000 پیغمبر والا پلڑا تیرا جائے گا میرے محبوب دی زلف والا پلڑا چھپ جائے سبحان اللہ بے شک لیکن اللہ نے اپنے محبوب نے نہیں پالے اپنے محبوب دے امت دا نام لے فرمایا کہ میرے محبوب دا روزہ دار امت دی افطاری دے وقت توجہ کرے افطاری دے وقت افطاری دے وقت جدوں عین افطاری دی گھڑی آئے گی جدو میں اللہ دی بارگاہ وچ ہاتھ اٹھائے گا اور میں اللہ اس روزہ دار بندے دے ہتھاں وال دیکھا سبحان اللہ ایمان والے غور کرو اے جڑیاں والیاں کھڑیاں نے چند
चंद लिंदार चंद सैकिंदा बाद गलियार वाल मनाने जब तोड़िया मेरिया नजर पले तम लगिया हो मेरे सिर छोएगा मैं खाना मेरे नाल वाले से सिर छोएगा मेरे गुरला जाए मैं खाना तेरा मिला मेरा बंदा मेरा बंदा तेरी नजर खान वाली शिया से लगी हुई है और मैं रब की नजर तेरे चेहरे पे लगी हुई है रबुला नबी ने फरमाया मेरा मूसा नबी वो मेरा करीम नबी फरमाया अज मैं दिल मुसाफा तेरे नाल गल्लां कीतियां लेकिन इहदे बावजूद तेरे और मेरे दरमियान विच 70,000 पर्दा मौजूद है खुदाबादी जुबानी सुनते रहते हो लोगे जदों मूसा अलैहि सलाम नाल अल्लाह ने गल्लां कीतियां ने ना 70,000 पर्दे मौजूद है तेरे नाल गल कीतीए तेरे मेरे दरमियान 70,000 पर्दे मेरे महबूब का उन्मती मेरे बारगाह के अंदर हाथ उठाएगा अगर मेरे पर देख लेगा आखिरी बात करे आत्म जो करो पर मैं कुरान पर मैं दो साल कुरान दो साल कुरान कबीर वादा दे रहन वादे हो हूं तो मेरा ही ऐसा सीना होया बैठे क्योंकि मेरे इलाके के प्रिंसिपल साहब भी तशरीफ ले आए ने मेरे गवांढी भी तशरीफ ले आए ने बल्कि और बड़े अफसर मौजूद ने जिन्हों की आत्मा असा से लड़वाए हुए हैं फिर बलबोर करो روزہ سجاد قدیمت قرآن خباہ قدیمت ہے اللہ دے بندے دا اللہ شدت دی گرمی وچ روزہ کہہ رہے اللہ شدت دی گرمی وچ اس بندے نے میرا ساتھ نہیں چھوڑے اللہ دا قرآن کہے گا کہ جو ہی جو ہی اللہ اکبر بجلی گئی میں مسلے سے کھڑوں رہا میرے پتا بجلی گئی پسینے شراب اگلا انصاف تو تیرا ہے نا وہ تو ایویں سانو تھوڑا جہا صحت مند ویخ کے نا بندے ایویں دور ہوئے بھائی تو کہ کئی بندے زبان نال آ چکے ہیں موٹے تازے مولوی نو ویکھ حرام دا دیکھ میں تیرے کول حرام میں بھی تھوڑے نال گل کر لوں 45 منٹ دا پیریڈ 35 منٹ پڑھائے اپنے آپ پہ غور کرنا پسینے میں شرابون بلکہ محنت مزدوری کرنے والا بندہ نا وہ بھی تھوڑی کئی چلا لے تو پسینہ آ جائے تو وہ بھی آنا پسینے خون پسینے دی وجہ کرنے ہیں آج تک تو سائیں گواہی دے سو نا کہ میں روزے بھی شام ہے اصل میں خون پسینے دی وجہ کرنے
अज तक भाई दे मेरे अब्बा जी के शागिर्द भी हैं, मेरे नाल भी पढ़ते रहे, क्लास फेलो भी कह लो, शागिर्द भी कह लो, बड़े थान औकात हैं। इन्होंने वेखे सुने रात अलहमदुलिल्लाह 27वें पारे दिया कुछ सूरत में पढ़ी है ना, अल्लाह का पूरा कुरान पढ़े है, जब सारी दुनिया छड़ जाएगी मोहम्मद का कुरान जरूर साथ में पाएगा। उम्मीद आखिरी बात तवज्जो करी, कुरान कह रहे अल्लाह रात में शिद्दत की गर्मी में इस बंदे मैनू नहीं छोड़िया, आज कियामत की गर्मी में मैं क्यों छोड़ दिया। सुभान अल्लाह। अस्सयाम वल कुरान यशफान लिरब्बि यौम अल कियामा, पर मैं रोजा और कुरान कियामत वाले दिन सिफारिश करें अल्लाह बख्श बख्श। जब रोजा बोलेगा मेरे पर गौर करे, जब